जब हम नमाज में भी ये दुआ मांगते हैं ना कि या पाक परवरदिगार मुझसे गुनाह ऐसे दूर कर दे जैसे मशरिक को मगरिब से दूर कर दिया। तो उस वक़्त ऐसे जब हमें समझ आती है दुआओं की, तो फिर वो उनको लगता है कि कबूलियत मतलब अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल कर लेंगे क्योंकि हम दिल से वो दुआ माँग रहे होते हैं। तो दुआओं को हमेशा आप ये कोशिश किया करें कि उसको तर्जुमे के साथ याद करें। क्यों जब आप माँगते हैं ना दुआ, तो बहुत ज़रूरी ये बात होती है कि आपको समझ आए। क्योंकि नमाज़ में क्या होता है कि हमारा ध्यान इधर-उधर हो जाता है ना, तो उसकी वजह से मैंने एक तजुर्बा किया था अपनी ज़िंदगी में, मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस थी ना कि एहसान क्या है? वो जो जिब्रील अलैहिस्सलाम वाली हदीस थी कि वो आए रसूल अल्लाह के पास और पूछा कि ईमान क्या है? इस्लाम क्या है? तो उसमें जब एहसान की बात की तो उन्होंने कहा कि वो ऐसे है कि जैसे तुम अल्लाह को जब तुम नमाज़ पढ़ रहे हो, तो तुम ऐसे नमाज़ पढ़ो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। और अगर ये हालत नहीं होती तो ये तो सोच ही लो कि तुम अल्लाह को जैसे सॉरी तुम अल्लाह को देख रहे हो, नहीं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो तुम्हें देख ही रहा है। तो अगर आप हमारा दिमाग जो होता है ना, क्योंकि जब हम नमाज़ पढ़ते हैं तो इधर-उधर घूमना शुरू हो जाता है। 100 चीज़ें जो कभी भी नहीं ज़हन में आनी ना, वो भी उस वक़्त आ जाती हैं कि उसको ये नहीं कहा, उसको ये नहीं कहा। तो दिमाग को अगर एक आप काम दे देंगे ना, एक प्रॉब्लम ये होती है कि दिमाग एक ही चीज़ फिर कर रहा होता है। अगर आप उसको एक टास्क दे देते हैं कि मैंने ये देखना है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज़ वॉचिंग मी, तो वो ख़्याल आप अपने पास रखो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो सामने जब मैं नमाज़ पढ़ रही हूँ ना, मुझे देख रहे हैं। आप बिलीव करो कि उसके बावजूद भी मुश्किल होगी, बहुत दफ़ा ख़्याल भटकेगा, वापस उसी पे लेके आएँ कि नहीं अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज़ वॉचिंग मी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज़ वॉचिंग मी। तो नमाज़ में आप देखिएगा कि यही दुआएँ जो है ना हमें कैसे हम पढ़ते हैं और हम जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ अलहम्द पढ़ते हैं स्पेशली, तो उस वक़्त हमारी क्या हालत होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल और मंज़ूर करे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अच्छा जी, लब्बैक मेरी तरफ से भी मैं हमेशा ये कहती हूँ लब्बैक कह देना चाहिए क्योंकि फ़रिश्ते हाज़िर होते हैं। हमारी हाज़िरी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पास पहुँच जाती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल करे। आप लोगों का आना और मेरा पढ़ाना अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल और मंज़ूर करे। आमीन। थैंक यू वेरी मच। आप लोग बहुत मोहब्बत से मैसेज करते हैं, आप लोग सुनते हैं, क्लास में आते हैं। मेरे तमाम स्टूडेंट, आज आप लोगों का लास्ट डे था टेस्ट का। आई होप आप लोगों ने अपना टेस्ट करके भेज दिया होगा और जो दूसरा बैच है उसका इंशाल्लाह मंडे से उनका टेस्ट भी हो जाएगा। फ्राइडे को उनका टेस्ट पोस्ट होगा, उनको तैयारी का आधा पारा उनका भी अल्हम्दुलिल्लाह देखे हो गया और उसके बाद इंशाल्लाह आप लोगों को निस्फ पारे का टेस्ट मिलेगा। अभी तो आपको रुब-रुब का मिल रहा था ना, तो अब इंशाल्लाह इसके बाद आपका अब आप मैच्योर हो गए हैं, तो आपको इंशाल्लाह निस्फ पारे का टेस्ट मिला करेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कबूल और मंज़ूर करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब आइए हाँ, एक मैंने बल्कि लास्ट फेस यूट्यूब में था कि एक लिसनर थी, उनका मैसेज था। लास्ट मैंने हदीस एक पोस्ट की थी जो मैंने लास्ट लाइव में भी आपको सुनाई थी और वो बहुत प्यारी हदीस थी क्योंकि वो था हज बदल के बारे में थे ना, तो उसी में मैंने आपको ये कहा था कि अल्लामा नासरुद्दीन अलबानी ने इसी हदीस से ये कहा था कि औरत का चेहरे के पर्दे के बारे में कि वो नहीं है और उन्होंने अपने दलाइल दिए थे। और फिर मैंने आपको ये भी कहा था कि बहुत से उलमा ऐसे हैं जो चेहरे के पर्दे के बारे में कहते हैं कि नहीं औरत का चेहरे का पर्दा है, लेकिन कोई एक आलिम दीन आपको ऐसा नहीं मिलेगा जो ये कहेगा कि औरत सतर नहीं है। औरत सर से पाँव तक सतर है। अब इसमें थोड़ा-सा इख्तिलाफ था कि कुछ उलमा ये कहते हैं कि चेहरा और हाथ के अलावा औरत पूरी सतर है और कुछ कहते हैं कि नहीं, हाथ तो ठीक है लेकिन वो कहते हैं कि नकाब जैसे होता है ना यहाँ तक वो भी औरत का होना चाहिए।
अब उसमें हम तो इस काबिल भी नहीं है कि इस तरह की कोई बात कह सके। मैं तो वही फतवा जो उन्हीं का था वही मैंने आपके सामने रखा था कि वो क्या कहते हैं। अब उनका क्वेश्चन ये था, जो लिसनर थी उन्होंने ये कहा कि आपने कमेंट्स क्यों बंद किए हैं? सिर्फ इस एक मैंने कमेंट्स इसलिए बंद किए थे, मुझे अच्छा नहीं लगता जो इख्तलाफी मसले होते हैं ना, उसमें हम लोग बहुत गुस्से में आ जाते हैं कई दफ़ा और कुछ ऐसी बात लिख देते हैं। तो मुझे ये था कि मैं तो वो चीज़ कह ही नहीं रही हूँ, मैं तो उनका एक नज़रिया वहाँ पे बयान करी थी, तो इसलिए मैंने कमेंट्स बंद किए। और सेकंड चीज़ ये कि उन्होंने कहा था कि हज में क्योंकि औरत का चेहरा नंगा होना होता है, तो इसलिए वो हज का वाक़या था। तो इसमें आप देखिए कि आप खुद पढ़ के देखिएगा, आपके पास अगर बुक्स हैं तो आप इनकी शरह खुद पढ़ सकते हैं इस हदीस की। मैंने आपको लास्ट टाइम भी कहा था, देखिए इल्म वही है जो आप सुनते हैं और फिर आप खुद से उसको देखते हैं। अब तो गूगल भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं है कि उसमें सारी चीज़ें गलत होती हैं, उसमें पूरी बुक्स भी हैं। आप वहाँ पे से जाके, अगर आपके पास पर्सनली बुक नहीं है तो आप उसमें भी डिफरेंट तरह से चेक कर सकते हैं। कि उनका ये था कि ये सेम हदीस जो है ये तिरमिज़ी में हज़रत अली से भी रवायत की गई है। और ये सवाल हज़रत अली ने ये कहा था कि ये सवाल जो उस औरत ने किया था ये कुर्बान गाह में पूछा गया था, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमी से फारिग हो चुके थे। तो वो हज वाला टाइम उनका जो चेहरे का था ना, कि वो तो उसमें तो पर्दा नहीं करती हैं, तो ये उसका जवाब उन्होंने दिया था। वल्लाहु आलम बिस्सवाब, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेहतर जानते हैं। देखें, हमने जाके अपने अपने अमल का जवाब भी देना है, और हम कुरान क्योंकि हमारे सामने खुला हुआ है, तो अब मैं यही होता है कि मैं दोनों चीज़ें आपके सामने रख देती हूँ कि आप लोग खुद से भी फिर देखें, क्योंकि आज की हदीस भी इसी के बारे में है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे। जो मैं बार बार आपको ये कहती हूँ ना कि अमल अमल अमल, कि हम कुरान पढ़ रहे हैं, एक एक लफ्ज़ पे आप सोचे कि 10-10 नेकियाँ, अलिफ लाम मीम 30 नेकियां मिल जाती हैं। तो बाकी तो आप सोचिए, ये तो साइड पे इतना उसका है, और ये वो कुरान है कि जिस रात ये नाजिल हुआ, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। आप सोचिए, ये वो कुरान है जिस रात नाजिल हुआ, वो 1000 महीनों से उसकी ज़्यादा फजीलत है। तो अब हम उसके मतलब क्या मैं कहती हूँ कि ये एक आया ही कुरान की फजीलत में नाजिल हो जाती ना, ये काफ़ी थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसके लिए देखें कि बहुत प्यारी हदीस है। मुझे इतनी एक्साइटमेंट होती है जब मैं कुरान के बारे में, क्योंकि मोटिवेशन होती है ना, मुझे होता है कि मैं अपने हर स्टूडेंट को ये बता दूं, क्योंकि कई दफ़ा होता है कि हाय हम थक गए थे, बहाने हो जाते हैं कि अच्छा मेहमान आ गए थे, क्लास नहीं ली, आज ये वजह थी तो हम ये नहीं कर सके। तो उनके लिए और मेरे लिए भी बहुत मोटिवेशन होती है, और फिर दिल चाहता है हाय नहीं, हमने तो कुरान का ये भी पढ़ना है, हमने अपनी ज़िंदगी बिल्कुल ऐसे गुजारनी है। और मकसद क्या है, हम क्यों तर्जुमा और तफसीर की क्लासेस कर रहे हैं, हम क्यों बैठ के ये कर रहे हैं? तो आप देखिए कि मुस्लिम की हदीस है, इंटरनेशनल नंबर जो इसका है 805 है, कि हज़रत नवास रदी अल्लाह अन बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि क़यामत के दिन कुरान और कुरान वाले ऐसे लोगों को लाया जाएगा जो इस पर अमल करते थे। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। कैन यू इमेजिन, ज़रा सोचें कि हम अल्लाह के सामने हाजिर, अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने, और अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जब हाजिर हैं तो क्यों हाजिर हैं कि ये लोग कुरान पर अमल करते थे। अब दिल तो डेफिनेटली हमारा धक धक कर रहा होगा कि आगे पता नहीं क्या सवाल होगा, कबूलियत भी है कि नहीं है, अल्लाह सुब्हानहू तआला कौन से अमल कबूल करेंगे, कौन से नहीं करेंगे। तो आप ज़रा इमेजिन करें कि वहाँ पे क्या होगा, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरत अल बकरा और सूरत आल इमरान जो हैं, ये उन लोगों के जो कुरान पे अमल करने वाले हैं ना, उनके साथ आगे आगे जा रही होंगी। कैन यू इमेजिन, लफ्ज़ ही बोलते हुए कसम से रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि या पाक परवरदिगार, कि ये 2 सूरतें आगे जा रही होंगी, और क्या करेंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 चीज़ें बताई। आपको पता है क़यामत के दिन में सूरज जितना पास होगा,
کہ لوگ خوف کے مارے ان کے پسینہ جو ہے نا، کہتے بعض جگہ پہ ہے کہ گردن تک، بعض جگہ کے کان کی یہ جو حصہ ہے نا یہاں تک وہ پسینے سے ڈوبے ہوں گے۔ اس وقت آپ سوچیں کہ یہ سورۃ البقرہ، سورۃ آل عمران جو ہے نا، سیاہ بادل ہوں گے۔ سیاہ بادل جب ہوتے ہیں نا، ٹھنڈے بادل ہوتے ہیں کہ وہ گھیر لیں گے ان لوگوں کو، یا دو سائبان کی طرح ہوں گے جن کے اندر روشنی ہوگی، جن کے اندر نور ہوگا۔ اور نمبر 3 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتا ہے کہ یا وہ پرندوں کے دو غول جیسے ہوتے ہیں نا، زیادہ سے پرندے آپ سوچیں ایک جگہ پہ اکٹھے ہو کے، تو اس طرح سے ان کو سائبان کی طرح سے ان کے آگے آگے ہوں گے۔ اور نہ صرف وہ ایسے ہوں گے بلکہ کیا کریں گے کہ یہ اپنے پڑھنے والوں کی طرف سے جھگڑا کریں گے۔ سبحان اللہ! دیکھیے جس وقت ہم کتنا ہوتا ہے کہ ہائے سفارش ہوگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ ہماری سفارش کریں گے، لیکن وہ بھی ڈر لگتا ہے کہ حوض کوثر پہ ہم نے پڑھی تھی نا حدیث کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب ہم جا رہے ہوں گے تو ہم کیسے پہچانے جائیں گے؟ وضو کے جو نشان ہوں گے نا، جہاں جہاں سے ہم وضو کرتے ہیں وہ چمک رہے ہوں گے، اس سے پتہ چلے گا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ تو وہ رسول اللہ ان کو کہیں گے کہ آؤ میری طرف آؤ، تو فرشتے جب ان کو روک دیں گے وہ کہیں گے کہ یا رسول اللہ نہیں، یہ لوگ آپ کے تک نہیں آ سکتے۔ تو پوچھیں گے کہ کیوں؟ تو وہ کہیں گے کہ انہوں نے دین میں نئی نئی بدعتیں ایجاد کر دی تھی، انہوں نے دین کا بیڑا غرق کر دیا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ دور ہو جاؤ، دور ہو جاؤ مجھ سے۔ تو خوف بھی آتا ہے کہ رسول اللہ نے تو شفاعت کرنی ہے نا ہماری، تو ہمارے عمل ہی ہمیں نہ لے ڈوبے۔ اور پھر دیکھیں یہ وہ قرآن ہے جو ہمارے خلاف جھگڑا کرے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، اور اس کی سفارش قبول ہوگی۔ آپ کو وہ بھی حدیث یاد ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفارش کریں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ گروپ آف پیپل ان کو دیں گے، اور وہ جنت میں خود چھوڑ کے آئیں گے، پھر آئیں گے سجدے میں چلے جائیں گے اور رو رو کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں گے۔ جبرائیل علیہ السلام کہیں گے کہ آپ اٹھیے اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ وہ کہیں گے کہ میری امت، میری امت۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو گروپ آف پیپل دیں گے جو وہ جنت میں چھوڑ کے آئیں گے۔ اور آخری دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں واپس آ رہا ہوں گا تو پیچھے صرف وہ لوگ ہوں گے جن کو قرآن نے روکا ہوگا اور جنہوں نے شرک کیا ہوگا، اور اس کی میں سفارش نہیں کر سکوں گا۔ اللہ اکبر! تو یہ قرآن جو ہے، جو آج ہم بیٹھے ہوئے ہیں نا، دیکھیے کین یو امیجن دنیا میں کروڑوں لوگ ہیں نا، ہر جگہ پہ لوگ ہیں، اور صرف وہ لوگ جو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، بار بار بھول رہے ہیں، بار بار پڑھ رہے ہیں، بار بار محنت کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کتنے پسند ہوں گے۔ ہم نے تو اپنی زندگی دیکھنی ہے نا کہ ہمارے پاس کتنی زندگی ہے، ہم اپنی زندگی کے عمل دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیں حساب جو ہوگا نا وہ ہماری وسعت کے مطابق ہوگا، جتنی میرے رب نے مجھے وسعت دی ہے نا اس کے مطابق ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ سوال پوچھیں گے، اس سے زیادہ تو پوچھنا کوئی نہیں ہے۔ میری اپنی ذات کے بارے میں سوال ہوگا نا، لیکن اس کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، تو وہاں پہ ہمارا کیا کام ہے کہ ہمارا یہ کام ہے کہ دیکھو تم نے کہنا ہے لوگوں کو، اب وہ کرتے یا نہیں کرتے تم نے پریشان نہیں ہونا، تم اپنا کام کرتے ہو جو لوگوں کو اچھے طرح سے دین کے بارے میں بتاتے جو، کیونکہ آخر میں کام یہی ہے کہ اللہ کا دین بلند کرنا ہے۔ اور یہ جنگوں کا جو ہم پڑھے ہیں، جو جنگ بدر کا بھی پڑھے ہیں، وہ کیوں پڑھے ہیں؟ کہ اللہ کا دین، وہ 313 لوگوں سے شروع ہوئی تھی پہلی جنگ، اور اب دیکھیں ماشاءاللہ کہاں کا مسلمان۔ لیکن پھر افسوس بھی یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد ہمیں یہ جاننا ہے کہ آخر وہ وقت کیسے آ گیا کہ جو مسلمان اتنے عروج پہ تھے آج اتنے ذلیل و خوار ہو گئے۔ اسپین کی اگزامپل ہی لے لے، 750 سال مسلمانوں نے حکومت کی، آخر ایسا کیا ہو گیا تھا کہ وہاں پہ ایک مسلمان بھی صحیح طرح سے پریکٹس کرتا ہوا نظر نہیں آتا؟ تو یہ جاننے کے لیے قرآن کو سمجھنا ضروری ہے، اور قرآن کے ساتھ حدیث جب تک نہیں ہم سمجھیں گے ہمیں سمجھ نہیں آ سکتی کہ وہ شان نزول کیا تھا، اس وقت واقعہ کیا ہوا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ والی آیت نازل کی تھی۔ تو آج انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اس کے بارے میں بھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ساتھ ساتھ دعا کریں
یا پاک پروردگار اس قرآن کی ایک ایک آیا کو میرے عمل میں ڈھال دے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ فرمایا نا، یا ایہا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، کون ہے؟ میں اور آپ نا، مسلمان، ادخلوا السلم کافہ، کہ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ یہ جو چھوٹے چھوٹے کبھی ادھر جاتے ہو کبھی ادھر جاتے ہو نا، یہ منافقت ہوتی ہے کہ کبھی ہم ادھر کے لڑک جاتے ہیں کبھی ہم ادھر چلے جاتے ہیں، اسی لیے مشکل لگتا ہے۔ جب ہم پورے کے پورے آ جاتے ہیں نا، تو اتنا پیارا دین، اتنا آسان دین، اتنا پریکٹیکل دین، پھر ہمیں اسی لیے مشکل لگتا ہے کیونکہ ہم پورے کے پورے دین میں نہیں آتے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ پورے کا پورا آنا بھی میرا رب ہمارے لیے آسان کر دے، کیونکہ اس کی توفیق کے بغیر یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ تو آئیے جناب، اب ہم آتے ہیں سورۃ الانفال۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت نمبر 12۔ اس میں ہم دیکھ رہے تھے، ہم جنگ بدر کے بارے میں پڑھ رہے تھے نا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، یہ پہلی جنگ تھی، اور میں بار بار آپ سے یہ کہہ رہی تھی، اس لیے ہم اتنی ڈیٹیل میں جا رہے ہیں کیونکہ یہ بنیاد ہے اسلام کی، دین کی بنیاد ہے۔ یہ پہلی جنگ تھی جو ہمیں تانے پڑتی ہے نا غیر مسلم سے، کہ جی یہ تو، اور غیر مسلم سے تانے پڑھتے پڑھتے ہم نے خود بھی یہ کہنا شروع کر دیا، بعض لوگوں نے نعوذ باللہ، کہ اسلام جو ہے وہ تلوار کے زور پہ آیا تھا، یا پھر یہ کہ اسلام میں وہ تو قافلہ لوٹنے گئے تھے۔ تو اس لیے ان باتوں کا جواب ہمارے پاس ہونا بہت ضروری ہے۔ اور ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ جنگ بدر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اتنی مدد کی، تو آج مسلمان بھی تو اسی طرح سے کم تعداد میں ہو جاتے ہیں یا مظلوم ہوتے ہیں، یا اس طرح سے تو مدد کیوں نہیں آ رہی ہے؟ اور پھر آپ یہ دیکھیے گا، ہم بار بار پڑھیں گے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو۔ اور پھر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ نیکسٹ جنگ جو احد کی ہوئی تھی، تو فوراً ہی وہاں پہ مسلمانوں کو اتنی بڑی شکست کا سامنا بھی فور ٹائم بینگ کرنا پڑا تھا نا، جب وہ درہ انہوں نے چھوڑا تھا، انشاءاللہ وہ آئے گا تو وہاں پہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں سے سٹارٹ کر دیا کہ دیکھو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، ورنہ تم خوار ہو جاؤ گے۔ اور وہی ہوا مسلمانوں کے ساتھ، کیونکہ آہستہ آہستہ ہم نے وہ راستہ ہی چھوڑ دیا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا تھا۔ اب یہ سمجھنے کے لیے کہ یہ جنگ جو تھی یہ کیوں مشکل ترین جنگ تھی، اور جن لوگوں نے اس جنگ میں ساتھ دیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آئے تھے 313، وہ کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ اب کچھ بھی کر لے دنیا میں یہ جنتوں میں چلے جائیں گے، ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدہ کر دیا تھا۔ کیوں ان کا مقام اتنا بڑا تھا؟ کیونکہ سامنے جن سے جنگ ہو رہی تھی نا، وہ ان کے اپنے چچا، ان کے اپنے ماما، ان کے اپنے کزن، ان کے اپنے دوست تھے۔ یہ بڑی مشکل جنگ تھی، کیونکہ ویسے کسی سے جنگ کر لینا نا آسان ہو جاتا ہے کہ آپ جانتے ہی نہیں ہیں، اپنے اسلام کی خاطر نکل گئے، کیونکہ جنگیں تو اس دین کو بلند کرنے کے لیے اصل میں ہو رہی تھی نا۔ تو لیکن یہ جنگ اس لیے مشکل تھی کہ سارے کے سارے ادھر بھی اپنے تھے، اور کس جگرے سے پھر یہ لڑے تھے۔ اور پھر ہم دیکھیں گے ایک بہت خوبصورت بات بھی یہاں پہ میں آپ کو پہلے سے ایک بتا دوں، کہ جب یہ قیدی ہوئے تھے نا جنگ بدر میں، تو راستے میں 2 لوگوں کو قتل کیا گیا تھا، جو قیدیوں میں سے، ان میں سے ایک تو وہ تھا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اجری پھینکی تھی، یاد ہے مکہ میں رسول اللہ نماز پڑھ رہے تھے تو پیچھے سے اس نے ان کے اوپر ڈال دی تھی، بی بی فاطمہ بھاگی آئی تھی، وہ ساتھ روتی جا رہی تھی، ساتھ پیچھے کرتی جا رہی تھی، تو وہ والا آدمی تھا، رائٹ۔ اور دوسرا کون تھا؟ نضر بن حارث۔ یاد رکھیے اس کو اور غور سے سنیے، اس کو کیوں قتل کیا گیا تھا؟ کیونکہ ہی واز دا ون جو مکہ میں پہلی دفعہ گانا بجانے والیوں کو لے کے آیا تھا۔ وہ یہ کہتا تھا کہ مسلمانوں کو ان کے پیچھے لگا دیتا تھا ایسی عورتوں کو جو بڑے تیار شیار ہوئی، اپنے آپ کو اس طرح سے رکھا ہوا تھا، وہ گانے بجاتی تھیں اور ایسی محفلوں میں تاکہ مسلمان آئے اور ان کا دین خراب ہو جائے۔ اور ینگ بچے بھی تھے ڈیفینیٹلی، آپ دیکھیں آج کل، آپ اپنے آپ کو دیکھیں یہ انسانوں والی باتیں آپ سوچیں نا، کہ ہمارے بچے ہیں، جوان بچے ہیں، ان کو ٹریک کرنے کے لیے یہ وہاں سے گانے بجانے والی لے کے آیا تھا۔ آج ہم کتنی آسانی سے کہہ دیتے ہیں
کہ کوئی بات نہیں، گانے کا تو ایک فنکشن ہی تھا نا، وہ تو غزلیں تھیں اس لیے ہم چلے گئے تھے، وہ ایسے تھا۔ میں اس لیے آنیسٹلی کہہ رہی ہوں کہ اٹس اے ویری ویری کامن۔ چلو باہر کی بات چھوڑ دو، ہم ٹی وی پہ بیٹھ کے بھی ہم کہتے ہیں نا اب تو کوئی باہر کا نہیں دیکھ رہا، چلو ہم اکیلے ہیں اور کچھ نہیں ہے تو فون کے اوپر ہی ہم دیکھ رہے ہیں۔ آپ کبھی غور سے سنا کریں ایک ایک بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو وہ ہی واز چلتا پھرتا قرآن نا، تو انہوں نے تو ایک ایک بات واضح بیان کر دی کہ کیا اصل حقیقت ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں کہ شاید یہ بھی کوئی بات نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اب اتنی چیزیں نہیں دیکھ رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ یہ بچ گئے تھے جنگ میں، جنگ بدر میں جو 70 مرے تھے نا، قتل کر دیے گئے تھے، یہ بچ گئے تھے، ان کو راستے میں قتل کیا گیا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اتنا بڑا گناہ کیا تھا۔ اور آج ہم اپنے آپ کو دیکھ لیں کہ آج تو گھر گھر میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اچھا جی، اب یہاں پہ یہ سوچنے کے سمجھنے کے لیے بدر کو میں آپ کو بڑے ڈیٹیل سے لے کے جا رہی ہوں، کیونکہ یہ جنگ آپ کو سمجھ آ جائے گی نا، آپ اپنے بچوں کو بتا سکتے ہیں، آپ اپنے فرینڈس میں جب بات کرتے ہیں آپ کا ایک حوصلہ بلند ہوگا کہ ہماری کہ کس طرح سے جنگ ہوئی تھی اور وجہ کیا تھی، اور مسلمانوں کو جو اتنی کامیابی ملی تھی 313۔ آج دیکھیں نا دنیا میں اسلام اسی وجہ سے تو قائم ہے ابھی تک بھی۔ تو ہم تھوڑا سا یہ سمجھیں گے کہ یہ کون لوگ تھے، یہ جو خاندان ادھر بھی تھا، اگر چچا تھے تایا تھے تو وہ اسلام کیوں نہیں لے کے آئے تھے؟ تو اسلام تو تھوڑے سے لوگ تھے جو مدینہ میں آ کے پھر ایکچولی تو اسلام وہاں پہ ترقی کیا نا۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیے کہ میں آپ کو بڑی مزے کی آج آپ کو ہسٹری سناؤں گی، اور یہ ہسٹری میری فیورٹ ترین اسلامک ہسٹری، اب بلیو کریں مجھے بالکل پسند نہیں ہوتی تھی۔ اور یہ بات جو ہم کرتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت، مطلب اپنے ماں باپ سے اپنی اولاد سے بڑھ کے جب تک محبت نہیں کرتے وہ مومن نہیں ہو سکتے۔ وہ وجہ کیا تھی کہ محبت کریں گے تو یہ سارے راستے کھل جاتے ہیں، پھر ساری محبتیں کھل جاتی ہیں۔ تو جب اللہ سے محبت ہوتی ہے نا، جب دین سے محبت ہوتی ہے، جب رسول اللہ سے محبت ہوتی ہے، پھر ان کو جاننا، ان کی ہسٹری پڑھنے سے بھی محبت ہو جاتی ہے، پھر ایک ایک لیکچر سے محبت ہو جاتی ہے۔ آپ واللہ میں جھوٹ نہیں کہہ رہی، مجھے کوئی شوق نہیں تھا ہسٹری کا، نہ ہی میں پڑھتی تھی نہ مجھے شوق تھا۔ تو اب میرا جینا مرنا ہسٹری ہے بیسیکلی، کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ جیسے ہی میرے پاس جب ٹائم بچتا ہے نا کہ اچھا میں نے نوٹس بنا لیے، میں نے یہ پڑھ لیا، میں نے یہ کلاس بھی اٹینڈ کر لی، اب میرے پاس ٹائم ہے تو میں سب سے پہلے جا کے ہسٹری نکالتی ہوں اور پھر میں وہ سننا شروع کرتی ہوں، اچھا نیکسٹ کیا ہوا تھا، کیونکہ مجھے یہ جاننا ہوتا ہے کہ آخر کیا مسلمانوں نے کہاں پہ غلطی ہو گئی کہ آج مسلمانوں کا یہ حال ہے، جو پوری دنیا میں فتح یاب تھے، مطلب ان کو کاپی کیا جاتا تھا، ان کو دیکھا جاتا تھا کہ مسلمان کوئی ایسے تلواروں کے ساتھ تو اسلام نہیں آیا نا، ان کا کردار ایسا ہوتا تھا کہ وہ جہاں پہ بھی جاتے تھے لوگ ان کو دیکھ کے مسلمان ہو جاتے تھے، ہمارے پاس تو اتنی ایگزامپلز ہیں اس کی۔ تو اب میں یہاں پہ آپ کو تھوڑا سا مکہ کے زمانے میں لے کے جاتی ہوں، اب آپ نے غور سے سننا ہے، بہت مزہ آئے گا آپ کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نا، میں زیادہ پیچھے نہیں جا رہی ہوں، 5 جنریشن پیچھے جاتی ہوں، کہ 5 نسلیں پہلے جو ان کے جد امجد تھے نا، یہ عبد مناف ان کو کہتے ہیں، وہ تھے۔ عبد مناف جو تھے نا، ان کے 4 بیٹے تھے، آپ نے یہ یاد رکھنا، عبد مناف اور عبد مناف کے 4 بیٹے، اور 4 بیٹے کون سے تھے؟ مطلب تھے، ایک کا نام مطلب تھا، ایک کا نام ہاشم تھا، ایک کا نام عبد شمس تھا، اور ایک کا نوفل تھا۔ یہاں سے یہ قبیلہ، اب دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو قریش قبیلے سے تھے نا، لیکن خاندان ان کا کون سا تھا؟ ہاشم تھا۔ اور یہ قبیلہ قریش جو تھا، اس میں 10 قبیلے اور بھی تھے اور چھوٹے چھوٹے اور بھی قبیلے تھے، لیکن زیادہ پاپولر جو قبیلہ تھا نا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاشم قبیلہ، اور دوسرا جو بنو امیہ تھے وہ پاپولر تھے۔ اب وجہ کیا تھی کہ بنو ہاشم جو تھے، ان کے پاس خانہ کعبہ کے یہ متولی تھے، اور خانہ کعبہ کا خیال رکھنا، سارا ان کی صفائی کا خیال رکھنا، جو لوگ آتے تھے طواف کرتے تھے ان کا خیال رکھنا، یہ بہت جیسے ایک ہوتا ہے نا دیندار گھرانے کی طرح یہ مشہور تھے۔
تو لوگ ان کی بڑی عزت کرتے تھے۔ اچھا دوسرا گھرانہ جو امیہ کا تھا نا، وہ کون تھے؟ وہ عبد شمس جو تھے نا، یہ ان کی طرف کا گھرانہ تھا۔ یہ کیا کرتے تھے؟ یہ عسکری جو سارے کام تھے نا، جیسے فوجداری کرنا، لڑائیوں کے لیے جانا، یہ سارا اس قبیلے کے پاس تھا۔ اب یہ دیکھیں، یہ دونوں جو آپ کو میں بتا رہی ہوں نا، ہاشم اور عبد شمس، یہ دونوں کون ہیں؟ چچا ہیں، چچا تایا کے بیٹے ہیں سارے کے سارے۔ اب یہاں سے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ دو قبیلے ادھر سے چلے آ رہے ہیں، تو پھر یہاں پہ ریولری کہاں پہ سٹارٹ ہو گئی تھی اتنی زیادہ؟ کیونکہ امیہ جو تھے نا، یہ کون تھے؟ کیونکہ آگے آپ جب پڑھیں گے کہ خلافت راشدہ جب 4 خلیفہ ہمارے، اس کے بعد جب خلافت راشدہ آگے گئی تو بنو امیہ کی تھی، بنو امیہ کے بعد بنو عباس کی حکومت آ گئی تھی۔ تو اسلام کو، اس کو سمجھنے کے لیے آج کے لیکچر میں آپ کو یہ بات اگر سمجھ آ جائے گی نا، تو then you will really enjoy کہ او مائی گاڈ، اچھا یہ ہوا تھا، اچھا یہ صحابی کون تھے، وہ صحابی کون تھے، وہ جو مشرکین تھے وہ کیا، ان کے رشتے آپس میں کیا تھے۔ اب یہاں پہ میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں کہ ہاشم جو قبیلہ تھا نا، ہاشم تھے، ان کا نام ہاشم تھا، ان کی وجہ سے ان کا قبیلے کا نام بنو ہاشم رکھا گیا تھا۔ اب یہ جو تھے، یہ تجارت کرنے کے لیے شام کی طرف جاتے ہیں۔ تجارت کرنے کے لیے وہی راستہ ہے جو ہم نے بدر میں پڑھا ہے نا، کہ وہ شام کی طرف ابو سفیان گئے تھے، تو یہ اس زمانے سے بھی قافلے تجارت کے لیے شام ہی جاتے تھے۔ اچھا راستے میں یہ رکے مدینہ، مدینہ رکے جب، تو انہوں نے، اچھا یہ جو جاتے تھے نا، کئی دفعہ یہ بہت بہت اچھے مہینے کے لیے، کئی سال کے لیے، کیونکہ وہیں بیچتے تھے، ٹریڈنگ کرتے تھے، وہیں سے آگے سے آگے نکل جایا کرتے تھے۔ اب جب یہ مدینہ میں رکے تو یہ مدینہ میں کہتے ہیں کوئی 1-1.5 مہینہ یا کچھ ایسے ان کا رکنا تھا وہاں پہ۔ یہ ہاشم کی میں بات کر رہی ہوں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ ہے۔ اب جب وہ وہاں پہ رکے تو وہاں پہ انہوں نے ایک عورت سے شادی کی جو بنو نجار کی عورت تھی، تو اس سے شادی کی، وہاں پہ 1 مہینہ 1.5 مہینہ رہے، اور پھر انہوں نے یہ ان کو کہا کہ اچھا، کیونکہ وہ خاندان کے ساتھ ہی رہ رہی تھی نا، کہ میں اب شام کی طرف جا رہا ہوں تجارت کے لیے، تو جب میں واپس آؤں گا تو میں تمہیں یہاں سے لے کے، تو then we'll go to مکہ۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ اب ہاشم جو ہے نا، وہ آگے شام کی طرف چلے گئے۔ جب شام کی طرف جاتے ہیں، وہاں پہ وہ بیمار ہو گئے، اور کچھ ایسا ریزن ہوا کہ وہیں وہ فوت ہو گئے۔ اچھا جب وہ فوت ہو جاتے ہیں تو اب یہ جو ان کی بیوہ تھی مدینہ میں، بنو نجار میں تھی، اب وہ پریگننٹ تھی، کہ ان کو نہیں پتا تھا، کسی کو بھی نہیں پتا تھا، اب یہ شادی کی، مکہ والوں کو پتہ ہی نہیں تھا جو ان کا خاندان ہے۔ اب وہ پریگننٹ تھی، اور ان کا جو بچہ پیدا ہوا، وہ بچہ جو تھا وہ لڑکا تھا۔ وہ جب 3-4 سال کا ہوا نا، تو کیونکہ یہ قافلے کے ساتھ جاتے تھے، تو جو مطلب تھے، ان کے بھائی مطلب، ان کو کسی تجارت میں جو ساتھ قافلے میں گئے تھے نا، ان میں سے کسی نے کہا کہ جب آپ کا بھائی ہاشم گیا تھا تو مدینہ میں اس نے شادی کی تھی، اور شادی جب کی تھی جس عورت سے، تو اس کا ایک بچہ بھی ہے، ایک بیٹا ہے۔ اس زمانے میں قبیلے والے جو لوگ تھے نا، ان میں یہ بہت ہوتا تھا کہ یہ ہمارا خون ہے تو ہمیں یہ واپس ملنا چاہیے۔ آج کل تو یہ حال ہے کہ پتہ بھی ہو تو منہ چھپا لیتے ہیں کہ کہیں ہمارے اوپر ذمہ داری نہ آ جائے، چچا تایا اگر اللہ نہ کرے یتیم بچے ہوتے ہیں تو کون کسی کو پوچھتا ہے۔ اس زمانے میں اتنا زیادہ، حالانکہ یہ مسلمان نہیں ابھی ہوئے، آپ یہ دیکھیں کہ یہ جب مطلب کو پتہ چلا کہ ایسے میرے بھائی تھا، اور بھائی جو تھا اس نے شادی کی تھی، اور اس میں سے ایک اس کا بچہ ہے، یہ ڈھونڈتے ڈھنڈاتے گئے مدینہ۔ وہاں جا کے ان کو پتہ چلا، تو یہ ان کو ملتے ہیں، ان کی بیوہ سے ملتے ہیں۔ ان کو جا کے انہوں نے کہا کہ یہ بچہ ہمارے خاندان کا ہے، آپ ہمیں دے دے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے نہیں دینا، کیونکہ میرا تو یہی سہارا ہے، میرے پاس تو اور کچھ ہے نہیں ہے اس کے علاوہ، میں کیوں دوں آپ کو۔ تو انہوں نے جب یہ کہا کہ دیکھو میں تم سے وعدہ کرتا ہوں، یہ کون کہہ رہے ہیں؟ مطلب کہہ رہے ہیں، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں سردار تھے نا، کہ میں اپنے بعد سرداری جو ہے وہ ان کو دوں گا، یہ میرے خاندان کا چشم و چراغ بن جائے گا۔ تو وہ سوچ کے انہوں نے کہا کہ اچھا یہ تو اتنی بڑی بات ہے کہ خانہ کعبہ کے متولی بن جائیں گے نا بعد میں، تو وہ اس میں آ جائیں گے۔ تو انہوں نے وہ بچہ ان کو دے دیا۔ اب وہ بچہ لے کے جب وہ مکہ میں آتے ہیں نا، تو اچھا اس زمانے میں کیا تھا کہ غلام بکتے تھے، لوگ غلام لے کے آتے تھے، خریدتے تھے، بیچتے تھے، اللہ معاف کرے، جیسے
आजकल भी आप देखिए, आजकल तो गलत तरीके से होते हैं ना ह्यूमन ट्रैफिकिंग, जो हम सुनते हैं कि बच्चे पकड़ लेते हैं, अगवा करते हैं, आगे बेच देते हैं। अब डिफरेंट शक्ल में अल्लाह, अब तो खराब वाली शक्ल आ गई ना। उस जमाने में भी इंसान बिकते थे। अच्छा, लोगों ने क्या सोचा, मक्का के लोगों ने सोचा कि मुत्तलिब जो है ना, ये कोई गुलाम खरीद के लाए हैं। तो उन्होंने इनको, इस छोटे से बच्चे को क्या कहना शुरू कर दिया, अब्दुल मुत्तलिब। सुना है ना आपने नाम, अब्दुल मुत्तलिब कहना शुरू कर दिया। अब ये जो अब्दुल मुत्तलिब थे, ये जब बड़े होते हैं, इनकी शादी होती है, और इनकी शादी जो हुई है तो इनके 10 बेटे थे। इनके 10 बेटे, और कहते हैं कुछ बेटियां भी थी। और वो 10 बेटे जो थे वो कौन थे, जिसमें अबू तालिब भी आते हैं, उसमें हमजा का नाम आता है, अबू लहब का नाम आता है, और अब्बास का, और इसके अलावा ये ज़्यादा मशहूर थे। और इसके अलावा उनका जो सबसे छोटा बेटा था ना, वो था अब्दुल्ला। अब एक और गौर से बात आपने सुननी है, छोटा बेटा अब्दुल्ला था। अब्दुल्ला जब बड़े होते हैं तो उनकी शादी होती है बीबी आमना के साथ, जो रसूल अल्लाह की मदर है। अब आमना जो थी ना, ये बनु जोहरा, वहाँ का कबीला था मक्का में, उधर उनकी शादी होती है। अब हमने अक्सर सुना ना कि रसूल अल्लाह मदीना में गए तो अपने ननहाल के, वो ननहाल एक्चुअली रसूल अल्लाह के नहीं है, वो उनके दादा का ननहाल था। तो उसकी निस्बत से रसूल अल्लाह ने वो कहा था कि मैं अपने ननहाल से मिलने जा रहा हूँ। तो क्योंकि इनका ननहाल जो था रसूल अल्लाह का, ये मक्का में ही था। ये बनु जोहरा जो कबीला है ना, वहाँ पे बीबी आमना से उनकी शादी होती है। अब देखें अल्लाह सुब्हाना ताला, मदीना का आप ज़रा देखें कि पहले से हम चलते आ रहे हैं ना कि वो मदीना में गए, शादी की। अब ये क्या हुआ, जहाँ पे शादी होती है तो अब्दुल्ला जो है ना, ये तजारत की खातिर जाते हैं, शाम की तरफ निकलते हैं, लेकिन ये जाते हैं मदीना में। मदीना में जब जाते हैं, वहाँ पे ये बीमार हो जाते हैं। अब अल्लाह का करना क्या हुआ कि वहाँ पे बीमार हुए और वो फौत हो गए, और वहीं पे उनको दफनाया भी गया था। और जहाँ पे आता है ना कि फिर इनकी जो रसूल अल्लाह की मदर हैं बीबी आमना, ये भी जब उनको उनकी कब्र पे जाती हैं तो वहीं पे वो फौत हो जाती हैं। तो ये सारे फिर अल्लाह का, देखें वो मदीना की तरफ सारे जा रहे हैं ना, फिर आखिर में तो रसूल अल्लाह भी उधर ही गए थे। तो उनकी शादी जब होती है, वो फौत हो जाते हैं मदीना में। अब उसके बाद जब रसूल अल्लाह पैदा होते हैं, तो आपको याद है अबू लहब ने जब पता चला पहली दफ़ा कि ये बेटा पैदा हुआ, तो उन्होंने लॉन्डी आज़ाद कर दी थी। इतने खुश थे, मक्का में इतनी खुशियाँ मनाई गई थी। अब यहाँ पे ये था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वालिद की वफ़ात के बाद पैदा होते, ये हम सबको पता है। अच्छा, अब यहाँ से आप देखें, वापस चलते हैं। अब आपको ये तो एक सिनेरियो आपके सामने आ गया ना। अब फिर आप देखें कि हज़रत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी जो थी बीबी फातिमा, उनकी शादी हज़रत अली के साथ होती है, जो कि अबू तालिब, उनके अब्दुल मुत्तलिब के 10 बेटे थे ना, अबू तालिब उनमें से थे। तो उनमें से होती है, हज़रत अली के साथ होती है। ये फिर आगे चलता है। अब मैं ये यहाँ पे रोकती हूँ ताकि आप आगे समझ सकें। अब उनके जो दूसरे बेटे थे अब्द मनाफ के, जो 4 बेटों की मैं आपको स्टोरी सुना रही हूँ ना। अच्छा, पहले मैं आपको छोटे वाले कबीले की बात बता दूं। अब जो मुत्तलिब थे, मुत्तलिब के अपने जो बेटे थे ना, वो हारिस थे, और हारिस के जो बेटे थे वो उबैदा थे। उबैदा जो थे, ये कौन थे, जो अभी हम पढ़े हैं ना, बदर में आप सबसे पहले देखें कि जो उतबा, शैबा और वलीद, वो आए थे मक्का, वहाँ से कुरैश मक्का की तरफ से, मुशरिकीन मक्का की तरफ से मैदान जंग में लड़ने आए थे। यहाँ से जब रसूल अल्लाह ने भेजा था कुछ लोगों को, तो उन्होंने सहाबी को भेजा था, तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमारी तरह के लोग लाओ, ये किनके साथ हमारा मुकाबला है। तो यहाँ से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली, हज़रत हमज़ा और उबैदा को भेजा था। और उनकी आपस में, फिर उसके बाद जब ये तीनों आपस में लड़े थे, तो फिर उसके बाद सब आपस में दोनों, ये वहाँ का तरीका भी था लड़ाई का कि पहले 2 या 3 लोग आते थे और उसके बाद पूरा लड़ाई शुरू हो जाती थी। ये वो उबैदा थे जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर में भेजे थे। ठीक है, अब यहाँ पे आप दूसरी तरफ आइए, जो इनका एक मुत्तलिब
ایک ہاشم، ایک عبد شمس اور نوفل. نوفل جو تھے نا ان کے بیٹے تھے عدی، اور عدی کے بیٹے تھے موتم بن عدی، اور ان کے بیٹے تھے جبیر. جبیر جو تھے وہ اسلام لے آئے تھے. اب دیکھیں کہاں سے یہ سٹوری چل رہی ہے، اور آپ نے یہ بار بار ویڈیو دیکھ کے نا اپنے نوٹس بنا کے اس کو رٹا لگانا ہے تاکہ آپ کو مزہ آئے کہ ایکچولی ہمارا دین کیا تھا، کیسے شروع ہوا تھا. اچھا جی، اب یہ موتم بن عدی جو تھے نا، یہ پتہ ہے کون تھے؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے تھے نا، اللہ اکبر، اس کے بعد جب یہاں پہ ابو طالب جو تھے ان کی وفات ہو گئی تھی، اور یہاں پہ کیونکہ اس وقت کیا ہوتا تھا کہ قبیلے والے جو تھے نا، جب تک ان کے انڈر نہیں کوئی ہوتا تھا یا اس کے لیے وہ نہیں، اس کو پناہ نہیں دے دیتے تھے نا، تو پھر کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مکہ میں یہ اناؤنس ہو گیا تھا کہ ان کو قتل کر دیا جائے. اب رسول اللہ واپس طائف سے، جب لوگوں نے نہیں سنا، ہم نے سنا، وہ پڑھا تھا نا کہ پتھر مارے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خون سے لہو لہان وہاں سے نکلے تھے. اب یہ واپس مکہ ہی نہیں جا سکتے تھے کیونکہ وہاں تو اناؤنس ہو گیا ہوا تھا. تو کسی کی بھی ہمت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیفرنٹ لوگوں کو پیغام دیا لیکن کوئی بھی ان کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں تھا. وہ ڈرتے تھے کیونکہ ابو طالب کی جو پہلے وہ سردار تھے، اس کے بعد جو سرداری آگئی ابو لہب کے پاس، تو وہ تو پہلے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن تھے. اب کیا کہتے؟ تو یہ وہ تھے متم بن عدی جو نوفل کے بیٹے تھے نا، عدی ان کے آگے بیٹے. انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ تم آ جاؤ، اور ان کو اپنی پناہ دے دی تھی. تو ان کے بارے میں رسول اللہ کہتے تھے کہ فرمایا کرتے تھے کہ جنگ بدر میں جو 70 لوگ وہ ہوئے تھے نا، کیا کہتے ہیں ان کو، غلام بنا کے غلام نہیں، کیا کہتے ہیں، آپ لکھیں ذرا، قیدی بنا کے جو لے کے جا رہے تھے نا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر موتم بن عدی ان کی سفارش، اگر وہ زندہ ہوتے اور وہ ان کی سفارش کرتے تو میں ان سب کو چھوڑ دیتا، کہ اتنا بڑا احسان ہے میرے اوپر موتم کا. اچھا جی، اب آپ کو یہ سمجھ آگے نا یہ کون سارے بھائیوں کی اولادیں تھی. اب آئیے عبد شمس کے پاس. عبد شمس جو تھے نا، ان کے 2 بیٹے تھے، اور ایک بیٹا جو تھا اس کا نام تھا امیہ، اور ایک بیٹا تھا ربیہ. اب پہلے ربیہ کو ذرا دیکھیں. ربیہ کے جو بیٹے تھے نا وہ تھے ابو العاص، اور ابو العاص کے بیٹے تھے عفان، اور عفان کے بیٹے تھے عثمان رضی اللہ عنہ، اور عثمان کے بیٹے تھے عبداللہ، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سے شادی ہوئی تھی تو اس میں سے عبداللہ پیدا ہوئے تھے، لیکن وہ چھوٹی عمر میں ہی فوت ہو گئے تھے. تو یہاں سے آپ دیکھیے کہ یہ والے جو قبیلہ چلا آ رہا ہے، یہ بنو امیہ جو تھے نا، جو آگے جا کے ہم پڑھیں گے، امیہ کے بیٹے تھے حرب کے بیٹے تھے سحر، سواد سے ہے، سواد ہا اور را. سحر جو تھے نا ان کا نام تھا ابو سفیان. ابو سفیان کا بیٹا تھا معاویہ، اور معاویہ کا جو بیٹا تھا اس کا نام تھا یزید. تو یہ ایک پورا خاندان آپ کے سامنے میں نے رکھا ہے کہ یہ کس طرح سے ہوا تھا. اب دیکھیے کہ دوسری طرف آپ دیکھیے ربیہ، ٹھیک ہے، یہ تو وہ ہو گئے نا، آپ کو پتہ ہے یہ مسلمان بھی ان میں سے کچھ ہو گئے تھے. اب بنو امیہ جو تھے نا، جن کا میں نے بتایا کہ یہ عسکری جو فوجداری کا نظام ان کے ساتھ تھا، یہ آخر میں جا کے جب فتح مکہ ہوا تھا نا، ان کے پاس بھی کوئی چوائس بھی نہیں تھی، تو فتح مکہ کے موقع پر پھر یہ سارے اسلام میں داخل ہو گئے تھے. اور آپ دیکھیں کہ اچھا، اب ہم نے کیا پڑھا تھا، میں آپ کو جو بتا رہی تھی کہ جنگ بدر میں ان کی طرف سے کون سے 3 بہادر لوگ آئے تھے، عتبہ، شیبہ اور ربیہ. یہ کون تھے؟ کیوں مشکل ہو رہا تھا لڑائی کرنا؟ یہ چچا تایا کے سارے بیٹے تھے، کیونکہ جو ان کے بیٹے تھے نا ربیہ، ایک امیہ تھے جن کا میں بتایا ابو سفیان اور یزید ان کی اولاد میں سے تھے، اور ربیہ کے جو بیٹے تھے نا وہ تھے شیبہ اور عتبہ. اور عتبہ کے بیٹے تھے، اب یہ غور سے سنیے، عتبہ کے بیٹے تھے ابو حذیفہ. ابو حذیفہ جو تھے یہ صحابی تھے، اور انہوں نے ناک میں دم کر دیا تھا اپنے خاندان کے، کیونکہ یہ بولتے بہت اچھے تھے، اور یہ بہت تبلیغ کرتے تھے، اور یہ ان کے بیٹے تھے عتبہ کے.
उत्बा इस्लाम नहीं लाए थे, ये बदर में मारे गए थे। ये जो उत्बा, शैबा और वलीद आए थे। अच्छा, उत्बा के बेटे अबू हज़ैफा थे जो मुसलमान हो गए थे, और दूसरा बेटा कौन सा था? वलीद था। वलीद कौन था? जो बदर में गया था। 3 जो लोग गए थे ना। और फिर उनकी बेटी जो थी ना, वो थी, उसका नाम था हिंदा। हिंदा आपने सुना है ना? हिंदा जो थी ये अबू सुफियान की बीवी थी, और ये मुआविया की वालदा भी थी। तो ये एक पूरा कबीला, अब आपको बहुत मजा आएगा कि अच्छा ये वजह थी। और इनकी हमेशा से आपस में ये जो बनु उमैया जो थे ना, उनकी और बनु हाशिम की चपकलश चलती रहती थी। अच्छा, शुरू में तो उनकी बड़ी अच्छी वाली थी। वो कहते थे कि अगर इन्होंने 10 लोगों को खाना खिलाया तो हम 20 को खिलाएंगे। इन्होंने ये काम किया तो अच्छी चीज़ों में इनका मुकाबला होता था। और वो करते करते फिर बाद में जब होना शुरू, इस्लाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनाउंस कर दिया, तो इनको हुआ कि ये क्या मतलब है, ये तो हाशिम के कबीले की पहले इतनी इज्जत है दीन की वजह से, अब तो इनको और ज़्यादा होगी। तो फिर वहाँ पे जो लड़ाइयाँ शुरू हुई थी, तो दैट वाज द रीज़न। एंड आई होप इंशाल्लाह आपने बहुत इन्जॉय किया होगा, और आप इसके ज़रूर नोट्स बना लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से ये याद भी हो जाए और आप इसको दूसरों तक भी पहुंचाएं। तो आइए जनाब, अब हम आते हैं सूरत अल अनफाल, आयत नंबर 12। और आयत नंबर 12 में रसूल अल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते, इज़ यू ही रब्बू का, जब वही कर रहा था रब आपका, इलल मलाइकाती फरिश्तों के साथ, इन्नी माकुम के बेशक मैं तुम्हारे साथ हूँ, फसब्बितुल्लज़ीना आमनू, तो उन कायम रखो, साबित कदम रखो उन लोगों को जो ईमान लाए हैं। देखिए कितनी प्यारी बात है कि अल्लाह, एक्चुअली ऐसा नहीं लग रहा कि ये जंग तो नाम ही था कि मुसलमानों के सहाबा थे। एक्चुअली जंग तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कर रहे थे, फरिश्तों के थ्रू करवा रहे थे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरिश्तों को कह रहे हैं कि उनको साबित कदम रखो। और आगे देखिए कि यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि मुफस्सिरीन इसके बारे में क्या लिखते हैं कि कैसे उन्होंने साबित कदम रखा। कि फरिश्ता एक मुसलमान के पास आता और कहता कि मुशरिकीन में एक अजीब बददिली फैल गई है, अपने पास से यूनो कह देते थे। तो वो कह रहे हैं कि अगर मुसलमान ने हमला कर दिया तो हम टिक नहीं सकेंगे, हम तो भाग खड़े होंगे। अब हर एक दूसरे को और दूसरा तीसरे को यही बात कहता, तो इससे सहाबा के दिल जो थे ना वो बढ़ गए, और वो ये समझने लगे कि मुशरिकीनों में तो ताकत ही नहीं है और हिम्मत ही नहीं है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे आप देखिए कि अल्लाह अकबर, अगली आयत में ना एक और इतना बड़ा सबक मिलता है। सउल की फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीना कफ़रू, तो अनकरीब मैं डाल दूंगा उन लोगों के दिलों में जिन्होंने कुफर किया है, और रोब डाल दूंगा। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला आज भी अगर इन मोमिन हो जाएंगे ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला के बंदे बन के रहेंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला को राज़ी करने वाले होंगे, तो आज भी आप ये देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे दुश्मन के दिल में रोब डाल देगा। आज आपने कई दफ़ा सुनते हैं ना कि आप जो ऐसे लोग होते हैं जो हमें लगता है कि हाय कितने नेक लोग हैं, कि वो कई दफ़ा ऐसी बात कहते हैं कि मैं तो इन लोगों को जानता ही नहीं हूँ या जानती नहीं हूँ, ये लोग मुझसे इतनी मोहब्बत कैसे कर रहे हैं। ये मोहब्बतें भी अल्लाह सुब्हानहू तआला दिलों में डाल देते हैं इर्द गिर्द के लोगों पे। लोग क्या, देखिए हम जिंदगी में क्या करते हैं, हम एक्सेप्टेंस चाहते हैं ना, हमें अच्छा लगता है कि लोग हमारे बारे में अच्छा गुमान रखें, लोग हमारे लिए अच्छा सोचें। और वही करने के लिए हम सारा कुछ, कई दफ़ा होता है मुनाफ़िक़त भी तो इसीलिए बंदा कर जाता है कि मेरी अपनी ज़ात में मैं कुछ भी कर रही हूँ लेकिन लोगों के सामने मेरी अच्छी अच्छी चीज़ें रहे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जिस बंदे को पसंद कर लेते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला दूसरे उसके अराउंड लोगों को इल्का करवा देते हैं कि वो उस इंसान से मोहब्बत करें। और कई दफ़ा मैंने आपको वो भी बताया ना कि कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि इंसान की कोई ऐसी ज़रूरत होती है, उसको लगता है ये नामुमकिन है, अब तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए। जो लेने वाले, फॉर एग्ज़ाम्पल किसी ने किसी से उधार लेना है या कर्ज देना है या कुछ लेना है, कि अब तो वो आएगा तो बस मामला ही ख़त्म हो जाएगा, उसने तो मुझे घर से निकाल देना, उसने मुझसे ये करना है। कोई अल्लाह का बंदा ऐसा होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वहाँ बैठे बंदे के दिल में डाल देता है और वो जाके उसकी हेल्प कर आता है। और ऐसे वाक़यात हमें बहुत मिलते हैं। सिर्फ और सिर्फ बात यह है कि हमें अल्लाह वाला बनना पड़ता है।
हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए ये कहना पड़ता है, अपने आप से ये अहद करना पड़ता है, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्ना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मैंने अपनी ज़िंदगी, अपनी जान, अपना माल सब कुछ आपके लिए दे दिया, या पाक परवरदिगार आखिर में मुझे जन्नत दे देना। इस दुनिया में जो कुछ भी मैं कर रही हूँ, जो कुछ करती रहूँगी, या पाक परवरदिगार सब कुछ आपके हक में, या पाक परवरदिगार जो कुछ आपने फरमाया मैं उसके मुताबिक अपनी कोशिश करूँगी कि अपनी ज़िंदगी गुजारूँ। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ना अमल आखिरी वाला नहीं देखना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सिर्फ ये देखना है कि मेरा बंदा कोशिश कितनी करता रहा, यही जहाद है। नफ्स के साथ जहाद करना ही सबसे बड़ी जहाद है। और आपको पता है कि जो जहाद में चले जाते हैं, जो शहीद हो जाते हैं, उसमें तो वो तो सीधा जन्नतों में चले जाते हैं ना। तो सबसे बड़ी बात है जो तालिब इल्म है, अगर तालिब इल्म आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह इस दौरान में अगर मौत भी आ जाती है तो शहादत का दर्जा पा जाएंगे। वो जहाद तो दूर की बात है कि जब हम कुरान का इल्म लेने बैठते हैं और हम अपना इरादा कर लेते हैं कि या पाक परवरदिगार मैंने ये सीखना है, क्योंकि मैं अमल तभी करूँगी जब मुझे समझ आएगी कि मेरे रब ने क्या कहा है, और उस दौरान में अगर हमारी मौत आ जाती है तो हम सीधे जन्नतों में चले जाएंगे, क्योंकि शहादत का दर्जा मिल जाएगा। सुभान अल्लाह। तो आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, फरिश्तों से क्या फरमाया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, फदरिबू, बस मारो, फौकल आनाक, ऊपर इनकी गर्दनों के, वदरिबू, और मारो, मिनहुम, उनके कुल्ला बनान, हर जोड़ पर मारो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, गर्मी इतनी हो रही है। अच्छा जी, अब ये है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे आप देखिए कि जो ये फरमाया कि उनको मारो, उनकी गर्दनों पर, उनके हर जोड़ पर मारो। तो आप ज़रा ये देखिए, वो लोग जो ये कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे नहीं करने वाले, ऐसे क़यामत में ऐसे नहीं कुछ भी होना, ये ऐसे ही हमें डरा रहे हैं। ये जो लोग हैं जिन्होंने कुफ़र, भले उन्होंने कुफ़र किया है, पैदा तो अल्लाह ने किया है ना, इंसान ही है ना, कोई और मखलूक तो नहीं है ऐसा कि जिसको कोई कागज़ है, कोई ऐसी चीज़ है जो पता ही नहीं चल रहा। अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके लिए फरिश्तों को भेज रहा है और कह रहा है कि उनके जोड़ जोड़ पर मारो। और सहाबा ने कहा कि जिस दिन जंग के बाद उन्होंने कहा कि हम साफ पहचान लेते थे कि कौन सा काफिर है जिसको फरिश्तों ने मारा, क्योंकि उनके चेहरे भी बिगड़े हुए होते थे और उनके जोड़ जोड़ पर मारा होता था, और वो ऐसे लगता था जैसे आग से उनको जलाया गया है, और उनके चेहरों का रंग भी सब्ज तरह का हो जाता था। ये अल्लाह सुब्हाना ताला दिखा रहे हैं हम जैसे लोगों को। आज तो रसूलुल्लाह नहीं है हमारे दरमियान में ना, ये कुरान हाजिर इमाम है हमारा, हदीस हमारे पास है। अब देखिए हदीस पे इतना काम करके हम तो उनका कोई एहसान ही नहीं चुका सकते कि जो उन्होंने कर दिया, कि हमारे सामने अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सब चीज़ें बैना हमारे सामने आ गई। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें अमल करने वाला बस बना दे। तो आगे देखिए अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं कि ये क्यों किया इतना। देखिए हमारा दिल भी दहल जाता है ना थोड़ी देर के लिए, देखें कि हाय अल्लाह सुब्हाना ताला ने दुनिया में, आखिरत तो गायब है ना, हमें नहीं पता, हम कुरान में पढ़ते हैं, फिर हमारे दिल में ये होता है कि शायद अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसलिए कहा होगा कि दुनिया में ना तुम संभल जाओ, तो आखिरत में अल्लाह सुब्हाना ताला ने ऐसे शायद नहीं करना। ये दुनिया में करके दिखा रहे हैं अल्लाह सुब्हाना ताला कि देखो दुनिया में ऐसे मैंने किया। वो जो कौमों पे अजाब आया था वो दुनिया में अजाब आया था, अल्लाह सुब्हाना ताला ने करके बताया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुझे अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसलिए नहीं भेजा कि जैसे पहले कौमों पे अजाब आते थे ना कि अल्लाह सुब्हाना ताला कौम पे अजाब भेजते, मुझे भेजा अल्लाह सुब्हाना ताला ने कि मैं खुद से जहाद करूं और ख़ुद इनकी गर्दनें मारूं जो अल्लाह सुब्हाना ताला की राह पे जो कुफ़र करते हैं और शिर्क करते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए ये बैना आयात हैं, क्योंकि इन ऐसी आयात को पढ़ते हुए जो होता है ना कि दिल भी दहल जाते हैं कि या पाक परवरदिगार रहम कर हम पे, आज जो हमने इस्लाम की शक्ल बना दी है और जिस हालत में आज हमारे सामने इस्लाम है, इसलिए तो हमें समझ ही नहीं आती है इन आयात की ना, हम वसवसे में रह जाते हैं ये कैसे हो गया, अच्छा ऐसे है, पता नहीं अब इसकी डिटेल सही बयान भी हो रही है कि नहीं। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने इसके डेप्थ में कुछ और ही बात हो जो हमें नहीं समझ आ रही, ऐसा कुछ नहीं है, ये बैना आयात हैं।
अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ज़ालिका, ये भी अन्नहुम, ये इस वजह से है क्योंकि शाकुल्लाह, कि उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह की मुखालफत की, व रसूलहू, और उसके रसूल की मुखालफत की। अल्लाह अकबर। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं मन युशाकिल्लाह, जो अल्लाह की मुखालफत करेगा, व रसूलहू, और उसके रसूल की मुखालफत करेगा, फ़इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़बरदस्त सज़ा देने वाला है। अब यहाँ पे आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितना बैना बयान कर दिया। वो लोग जो हदीस को नहीं मानते, आजकल का जो सबसे बड़ा फितना यही है कि वो हदीस के इनकार कर देते हैं। वो रसूल क्यों? क्योंकि सुन्नत पे अमल करना मुश्किल लगता है ना, तो मानो ही ना। कुरान तो पढ़ना कोई नहीं है, तो इसलिए वो तो कह देंगे हाँ जी कुरान में है तो ठीक है, लेकिन उन्होंने हदीस से इनकार कर दिया इतना बड़ा। अल्लाह सुब्हाना ताला, देखिए फिर हम कैसे, आप मुझे बताएं कि हमें कैसे पता चलेगा, हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत कैसे करेंगे अगर हमें हदीस का ही नहीं पता लगेगा, अगर हम उसको छोड़ देंगे। इंशाल्लाह आगे आ रही आयत, वहाँ तक पहुँच गई तो उसकी फिर डिटेल बताती हूँ। अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं आयत नंबर 14 में, ज़ालिकुम, ये है सज़ा, फजूकू हो, तो बस चखो इसको, व इन्ना लिल काफिरीना अज़ाब अन्नार, के काफरों के लिए आग का अजाब है। आपको पता है ना, दोज़ख का अजाब डिफरेंट तरह का है। आग का अजाब है, कहीं ठंड का अजाब है, कहीं के पीप पिलाने का अजाब है, कहीं पे किसी तरह का डिफरेंट डिफरेंट अजाब है। लेकिन यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि काफरों के लिए कौन सा अजाब है? आग का अजाब है। अल्लाह अकबर। अब आगे देखिए ये जो आयत आ रही हैं, इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला मैदान जंग में मुसलमानों को तरबियत बता रहे हैं कि क्या तुमने करना है, क्योंकि मैदान जंग से अगर ये वाली हालत ना होगी तो फिर इंसान एक ओपन एंड होता है ना, तो उसमें भी ये होता है कि अच्छा अगर ये सिचुएशन हुई तो मैं भाग जाऊंगा। ये आयात बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे आप कहते हैं ना कश्तियाँ जला के चले जाओ और फिर वो देखो कि क्या होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इज़ा लक़ीतुमुल्लज़ीना कफ़रू, कि जब तुम मुलाकात करोगे तुम उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया, ज़हफ़न मैदान जंग में, फ़ला तवल्लुहुमुल अदबार, तो देखो पीठ फेर कर मत भागना वहाँ से। वमन युवल्लिहिम, और जो कोई पीठ फेरेगा, यौमइज़िन, उस दिन, दुबरहू, पुश्त अपनी, इल्ला, मगर ये कि अब दो चीज़ें बताई कि अगर ये है तो ठीक है, अदरवाइज आप नहीं कर सकते हो। मुतहर्रिफन, पैंतरा बदलने को, पैंतरा इसको मतलब दाव लगाने को, जैसे लिकतालिन, जंग के लिए, और मुतहय्यज़न, या पनाह लेने के लिए, इलाफियतिन, एक ग्रोह की तरफ, फ़क़द बाअ बिग़ज़ब मिनल्लाह, तो तहकीक वो पलटा साथ गज़ब अल्लाह के। अब दो चीज़ें हैं कि या तो वो इसलिए मैदान जंग से कि कोई दाव लगाने के लिए ना कि पीछे थोड़ा हटते हैं, ये काफिर आगे आएंगे जिनसे जंग हो रही है, मैदान जंग की बात हो रही है ना, तो फिर एकदम उनसे हमला कर देंगे। सेकंड ये कि अगर एक ग्रोह है और वो मतलब आगे ज़्यादा लोग हैं तो वो वापस अपने बड़े लश्कर की तरफ जाता है ताकि हम सब मिलकर दोबारा इनके साथ हमला करें। तो इन दो चीज़ों के अलावा अगर कोई और चीज़ है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वह बाअ बिग़ज़ब मिनल्लाह, तो वो अल्लाह के गज़ब से वापस लौटेगा। वह मावाहु जहन्नम, तो उसका ठिकाना जहन्नम है। वह बिसल मसीर, और देखो वो बहुत बुरी जगह है। और अब आगे आता है आयत नंबर 17। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला, ये भी इतनी प्यारा पैगाम है क्योंकि हज़रत अबादा बिन सामित कहते हैं कि वो बैठे हुए थे रात को, बदर की जंग के ख़त्म होने के बाद रात को बैठे हुए सब साहब आपस में बात कर रहे हैं। और वो बात क्या कर रहे हैं कि अच्छा देखो कि कितने लोग थे जिनको तुमने कितनों को मारा, उसने कितनों को मारा। तो हम ये डिस्कशन कर रहे थे कि ये आयत नाजिल हुई थी, इसका शान नुज़ूल है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं फलम तक़तुलूहुम, सहाबा को कह रहे हैं कि देखो तुमने उनको कत्ल नहीं किया, वलाकिन्नल्लाह क़तलहुम, लेकिन अल्लाह ने उनको कत्ल किया। व मा रमईता, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं
کہ تم نے نہیں پھینکا، اب رسول اللہ سے آپ نے نہیں پھینکا، تم نے میں اب منہ سے نکل رہا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پتہ ہے کیا کیا تھا کہ کنکریاں لی اور ایک مٹھی میں، جیسے تھوڑی سی کنکریاں کتنی ہوتی ہیں ایک مٹھی میں، وہاں پہ 1000 کے قریب لشکر، اور وہ مٹھی میں کنکریاں لے کے نا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شاہت الوجوہ، کہ چہرے تمہارے برباد ہوں، اور یوں کر کے انہوں نے وہ پھینکی تھی، کنکریاں پھینکی کافروں کی طرف۔ اور آپ دیکھیں، کہتے ہیں کوئی ایک کافر ایسا نہیں تھا کہ جس کی آنکھوں میں وہ مٹی اور وہ کنکریاں نہیں گئیں، اور وہ اپنی آنکھیں ملنے لگے تو رسول اللہ نے ایک دم سے صحابہ کو حکم دیا کہ تم ٹوٹ پڑو اب ان کے اوپر، اور وہ انہوں نے جا کے جنگ کرنا شروع کی، اور وہ پھر ان کو کامیابی ملی تھی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں، وَمَا رَمَيْتَ، کہ نہیں تم نے پھینکا، نہیں آپ نے پھینکا، اس رمیتا جب پھینکا آپ نے، وَلَٰكِنَّ اللَّهَ رَمَا، لیکن وہ اللہ نے پھینکا۔ اللہ اکبر، دیکھیں کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ کہیں صحابہ مومنین جو ہیں ان کے دل میں تکبر نہ آ جائے، کہیں وہ واپس جائیں تو وہ سوچیں لو جی ہم تو اتنا بڑا کام کر کے آئے ہیں، اور تکبر جو کرتا ہے نا وہ اپنے ایمان سے ہی جاتا ہے۔ ہم نے پڑھا تھا نا کہ شرک کی ایک چھوٹی والی جو قسم ہم نے پڑھی تھی، ایک شرک اکبر سے شرک اصغر پڑھا تھا نا، کہ جو تکبر ہے وہ بھی شرک کی ایک علامت ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہیں پہ ان کو کہہ دیا کہ دیکھو یہ تم نے نہیں کیا، یہ میں نے کیا ہے۔ وہ جب مٹھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ نے جب پھینکی تھی، وہ آپ نے نہیں پھینکی تھی، وہ ہم نے پھینکی تھی۔ کیوں پھینکی تھی؟ کیونکہ وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آزمائے مومنوں کو، تاکہ اس کا ایک معنی یہ آتا ہے کہ آزمائے، اور دوسرا آتا ہے کہ تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انعام دے مومنوں کو، منہ اپنے پاس سے، بلا ان حسنا، کہ بہت اچھی آزمائش، بہت اچھا انعام، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انعام دیا نا مومنوں کو، کہ جب وہ اللہ کے راستے میں چل پڑے، جب انہوں نے اپنے آپ کو خالص کر لیا، ان کو یہ پتا تھا کہ وہاں پہ کتنے لوگ ہیں، لیکن میرے رب کی شان دیکھیں، ایک اور آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تمہاری نظر میں ان کو کم کر کے دکھایا۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ آج میرے اور آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کہ جب کبھی ہم ایسی مشکل میں آتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ وہی چیزیں ہمیں بتا رہے ہیں کہ دیکھو جب اللہ کی مدد آ جاتی ہے تو پھر سب کچھ ایک سائڈ پہ رہ جاتا ہے، پھر ساری تدبیریں ایک سائڈ پہ رہ جاتی ہیں۔ وَمَكَرَ اللَّهَ، کہتے ہیں نا کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ، کہ تم نے مکر کیا تو اللہ نے جو تدبیر کی وہ تم اس کے پورے نہیں آ سکتے ہو، بس ایک دفعہ اللہ قبول کر لے، ایک دفعہ ہم مومنوں کی لسٹ میں آ جائیں، ایک دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنا ولی سمجھ لے، ایک دفعہ ہمارے اعمال ایسے ہو جائیں، کیونکہ ولی بھی تو اللہ کے بندے ہی ہوتے ہیں نا، اور وہ اللہ کو راضی کرنے والے کام کرتے ہیں ایسے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جاتا ہے۔ ہم نے پڑھا نا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے بندہ جب فرض عبادات کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بندے سے بہت محبت کرتے ہیں جو اپنی فرض عبادات پوری کرتے ہیں، لیکن فرض عبادات کے بعد جب وہ اپنی نفلی عبادات پوری کرتا ہے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ میرے اتنے قریب آ جاتا ہے کہ میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں، میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں۔ آپ کین یو امیجن کہ وہ پورے کا پورا اللہ کے رنگ میں ڈھل جاتا ہے۔ وہ خود کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرا ولی اگر کسی بات کے لیے کوئی قسم اٹھا لے کھا لے تو اللہ اس کو پورا کر دیتا ہے کہ میرا ولی کہیں اس کو بات اس کی جھوٹی نہ پڑ جائے۔ یہ دنیا میں انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بدر میں بتا دیا کہ غائب کے پردے تو جب ہٹیں گے، قیامت جب آئے گی، جنتوں میں جب تم جاؤ گے، دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دوزخ و جنت کا نظارہ دکھا دیا۔ اللہ اکبر، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا کرے کہ ہم اپنا تن من دھن سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے لٹا دیں، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری زندگیاں آنیسٹلی کچھ بھی نہیں ہیں،
कितने को साल जी लेंगे, वक्त बिल्कुल नहीं है हमारे पास। अगर है भी बचा खुचा कुछ हमारे पास है भी, एक एक लम्हा आप देखें कि इस लम्हों का हिसाब देना है। हम अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने जब खड़े होंगे, पूरा दिन सुबह से रात तक आप देखें जितने लम्हे गुजरते हैं, जब हम हिसाब करना शुरू करते हैं ना, तो एक बात आपको मैं बताती हूँ कि जब हम ये शुरू करते हैं ना कि मैंने अपनी ज़िंदगी अल्लाह के मुताबिक, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक गुजारनी है बस। अब सुबह से शाम तक आप देखेंगे, पहले तो हम बेख्याली में कर रहे होते हैं ना, तो वो दिन गुजर जाता है। अब हम जब अल्लाह की राज़ी करने वाले करते हैं, तो हमारा हर अमल इबादत बन जाता है। हम जो खाना पकाते हैं, हम सफाई करते हैं, हम बच्चों की टेक केयर करते हैं, क्योंकि मेरे रब ने कहा है ना, हम जब किसी से बात करते हैं फ़ोन पे घंटों घंटों करते हैं ना, अगर हम अल्लाह की बात ही कर रहे हैं, हम दूसरे को भी यही बता रहे हैं, देखो आज मैंने ये हदीस पढ़ी थी, आज मैंने ये कुरान की क्लास में सीखा था, देखो तुम भी आज जो कुरान की क्लास में दावा हो गया ना, तो सारा दिन उसी में गुजर जाता है। और आखिर में अपने आप को जब आप चेक करते हैं ना रात को कि मेरा दिन कैसा गुजरा था, अगर मैं अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने हाजिर हूँ, अब अल्लाह सुब्हाना ताला मुझसे पूछ रहे हैं, तो आपको ऑनेस्टली इतना सुकून मिलेगा, इतनी खुशी मिलेगी कि या पाक परवरदिगार, इतना पूरे दिन में मैंने तो काम ही सिर्फ वो किया जो आपकी रज़ा का काम था। और अगर हमारा ये ख्याल ना होता, फिर हम डरते रहते हैं सारा वक्त कि हाय पता नहीं अल्लाह के सामने जाएंगे तो हमने क्या किया। क्योंकि अल्लाह का शुक्र है, करोड़ शुक्र है कि हम ऐसे काम नहीं करते हैं, लेकिन अल्लाह इस क्लास में ले आया। ये किसी भी, मैं अपनी क्लास की सिर्फ बात नहीं करती हूँ, कोई भी आलिम दीन जो है, आप किसी भी क्लास में चले जाते हैं, आप कुरान खोल के खुद से पढ़ना शुरू हो जाते हैं, तफसीर जानना शुरू हो जाते हैं कि मेरे रब ने मेरे ख़त में मुझे क्या कहा है। क्योंकि कहा तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू है ना, तो मुझे ही डायरेक्ट ख़ताब किया ना मेरे रब ने, तो मेरे रब ने क्या कहा है। तो जब मैं जानने की कोशिश करती हूँ, तो आप सोचें, अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा है ना कुरान में, अल्लाह सुब्हाना ताला बसीर है, देखते हैं, मैं हर वक्त देखता हूँ, मैं तुम्हारी शारक से ज़्यादा पास हूँ। सिर्फ यही इमेजिन करते रहें कि मेरा रब मुझे देख रहा है और मेरी कोशिश देख रहा है, और फिर अपने आप से ही पता है इतनी मोहब्बत हो जाती है कि अल्लाह सुब्हाना ताला, वही होता है ना, तकवा क्या है, मुत्तकी कौन है, जो इन दोनों हालतों के अंदर होता है। कभी वो उम्मीद की हालत में होता है कि हाय इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हाना ताला ने माफ़ कर देना, क्योंकि सारा दिन तो मैं ऐसे गुजारा है। और कभी खौफ होता है कि या अल्लाह ये वाली काम पता नहीं अल्लाह को पसंद होगा कि नहीं। उम्मीद और खौफ के दरमियान की हालत जो है ना, यही तकवा है। और तकवा वाले ही जन्नत में जाएंगे इंशाल्लाह, और तकवा वाले ही नूर के मेंबर पे बैठेंगे इंशाल्लाह। आप और मैं अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ करते हैं कि इन सारी बातों को हम अपने दिल में बिठा लें और हमारे लिए अल्लाह सुब्हाना ताला आसानियाँ कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। अभी कितना वक्त है? 2 मिनट रह गए हैं, तो 2 मिनट में अगली आयत, हाँ थोड़ा सा कर देती हूँ ताकि आगे तो जाए ना, पूरे क्लास के बाद हम थोड़ी सी आयात ही कर पाते हैं। अच्छा जी, अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया इन्नल्लाह समीउन अलीम, के बेशक अल्लाह सुब्हाना ताला सुनने वाले और जानने वाले हैं। और आयत नंबर 18 सूरत अल अनफाल, ज़ालिकुम, ये है खुशखबरियाँ। अब अल्लाह सुब्हाना ताला मुसलमानों को खुशखबरी दे रहे हैं, ज़ालिका ये है, व अन्नल्लाह, और बेशक अल्लाह मुहिनु कैदल काफिरीन, कि अल्लाह सुब्हाना ताला कमज़ोर करने वाला है चाल काफिरों की। और अपने ऊपर रख के देखें कि अगर हम कभी भी किसी मुश्किल में फंसेंगे और अगर हम सही रास्ते पे हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला दूसरों की चाल कितनी मजबूत हो, कितने इल्ज़ाम लगाने वाले बैठे हों, कितने ताकतवर हों, अल्लाह सुब्हाना ताला अगर राज़ी हो जाएंगे हमसे, तो वो उसको कमज़ोर कर देंगे। अब आगे देखिए, अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं इन तस्तफ्तिहु, अगर तुम फैसला चाहते हो, फ़क़द जाअकुमुल फ़त्ह, तो बेशक आ गया तुम्हारे पास फैसला। व इन तंतहु, और अगर तुम बाज आ जाओ, वहुव खैरुल लकुम, और वो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। अब कौन सी ये दुआएं मांग रहे थे कि अल्लाह सुब्हाना ताला यहाँ पे मुश्रिकीन मक्का से कह रहे हैं कि अगर तुम फैसला चाहते हो तो तहकीक फैसला आ गया,
کیونکہ ابو جہل جب نکلے تھے نا جنگ کے لیے تو مکہ میں جا کے کیونکہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے تھے، میں نے بتایا نا کہ اللہ کو تو مانتے تھے نا، تو سارے وہاں پہ جب لوگ کو لے کے گئے تو خانہ کعبہ کا کپڑا پکڑ پکڑ کر انہوں نے غلاف پکڑ کے کیا کہتے تھے، یا پاک پروردگار آج تو حق و سچ کا فیصلہ کر دینا، جو سب سے زیادہ عزت والا ہے یا پاک پروردگار اسے غالب کر دے، جو سب سے زیادہ حقدار ہے یا اللہ اس کو غالب کر دے، جو رشتوں کو توڑنے والا ہے، کیونکہ میں نے رشتے آپ کو بتائے نا کہ جنگ میں تو آمنے سامنے رشتے تھے، یا پاک پروردگار آج تو ان کے بارے میں فیصلہ کر دے، اسی لیے اس جنگ کو یوم فرقان بھی کہا جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آ گیا فیصلہ نا، حق و سچ کا فیصلہ ہو گیا، دیکھو وَإِن تَنْتَهُوا، اور اگر تم باز آ جاؤ گے نا تو وَإِن تَنْتَهُوا فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، تو یہ تمہارے لیے اچھا ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تم کتنے بھی گناہ کر لو، تم نے شرک بھی کیا، اگر تم معافی مانگ لو گے اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دیں گے۔ وَإِن تَعُودُوا، اور اگر تم واپس پلٹو گے، نعود، تو ہم بھی پلٹیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے کہ میں فرشتوں کے ساتھ پھر تمہارے مقابلے میں آ جاؤں گا۔ وَلَن تُغْنِي عَنْكُمْ فِئَتُكُمْ، اور ہرگز نہیں کام آئے گی تمہارے لیے تمہارا کوئی گروہ شیئن کچھ بھی، وَلَوْ كَثُرَتْ، اور اگرچہ وہ کثرت میں ہو، وَإِنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، کہ بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ تو مومنوں کے ساتھ ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے کہ ہم جب انشاءاللہ جنگ احد کو پڑھیں گے نا تو ہم یہ دیکھیں گے کہ یہاں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ نعود، اگر تم آؤ گے تو ہم بھی واپس آئیں گے، تو وہاں پہ مسلمانوں کو کیوں نقصان ہوا تھا؟ کیونکہ انہوں نے اطیع اللہ تو کیا تھا، اطیع الرسول نہیں کیا تھا، اور مومن تھے سارے کے سارے، جان بوجھ کے بھی نہیں کیا تھا۔ ان کو ایک غلط فہمی ہو گئی تھی کہ ہم جنگ جیت چکے ہیں، اور اس پہ ان کا آپس میں ہوتا۔ اس وقت خالد بن ولید اور جو ابو سفیان تھی، اسلام نہیں لے کے آئے ہوئے تھے، انہوں نے پیچھے سے حملہ کیا تھا اور مسلمانوں کو نقصان جو اتنا پہنچایا تھا۔ انشاءاللہ جہاں پہ آئے گا بہت انٹرسٹنگ، آگے پوری کلاسز آ رہی ہیں انشاءاللہ، ہر کلاس میں آپ بہت کچھ سیکھیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے۔ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی، میاں عمیر تھینک یو ویری مچ بیٹا، آپ بہت محنت کرتے ہو، آپ بہت اچھے بچے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظتوں میں رکھے، آمین۔ اچھا جی، آپ اپنے پلیز، میں آپ کو یہ ریکویسٹ کروں گی، اپنے لو ونس کو پلیز بتائیں، آپ کوشش کریں کہ آپ اپنے ساتھ ایک اپنی دوست کو، ایک اپنے فیملی میں ممبرس کو، کسی کو ایک کو کلاس میں ضرور لایا کریں، تاکہ ان کی زندگی میں بھی قرآن ایسے ہی کھل جائے جیسے آپ کی زندگی میں کھلا ہے، اور ان کے لیے پھر عمل کرنا آسان ہو جائے گا۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر ایک سفر کا سامان میں لگا کہ مطلب وہ آگے آگے سفر کر رہے تھے، تو یہاں تک کہ جب دو دیواروں کے درمیان پہنچا، ان دونوں کے پرے اس نے ایک ایسی قوم پائی جو بات سمجھنے کے قریب نہ تھی، مطلب ان کو لینگویج میں بھی نہیں سمجھ آ رہی ہوگی، یا وہ انڈرسٹینڈنگ ان کا ایسا تھا کہ وہ کچھ بھی بات ان کو سمجھ نہیں آتی تھی۔ انہوں نے کہا کہ اے ذوالقرنین، جو وہاں کے جہاں پہ ملے تھے نا، ان لوگوں نے کہا کہ اے ذوالقرنین، یاجوج ماجوج اس ملک میں بڑے بھاری فسادی ہیں، تو کیا ہم آپ کے لیے کچھ خرچ کا انتظام کریں اس شرط پر کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں؟ تو اس کے جواب میں انہوں نے کیا کہا کہ میرے اختیار میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہے وہ بہت بہتر ہے، تم صرف قوت و طاقت سے میری مدد کرو، میں تم میں اور ان میں مضبوط حجاب بنا دیتا ہوں، مجھے لوہے کی چادریں لا دو، یہاں تک کہ جب ان دونوں پہاڑوں کے درمیان دیوار برابر کر دی تو حکم دیا کہ آگ تیز چلاؤ، لوہے کی ان چادروں کو بالکل دہکا دو آگ میں، تو فرمایا تو میرے پاس لاؤ اس کو دہکا کر، تاکہ وہ پگھلا ہوا تانبا ان دیوار پر میں ڈال دوں۔ پھر ان میں سے اس دیوار کے اوپر ان لوگوں کی جو جن کے بارے میں انہوں نے کہا تھا نا کہ وہ سننے کی بھی ان کو سمجھ نہیں تھی اور وہ بات اس طرح سے کرتے تھے اور وہ بڑے فسادی تھے، تو اس کے بارے میں اب وہ ان کو خضر علیہ السلام کہتے ہیں کہ اس دیوار کے اوپر چڑھنے کی طاقت بھی نہیں رہے گی اور نہ ہی وہ سوراخ کر سکیں گے۔ کہا یہ صرف میرے رب کی مہربانی ہے، ہاں جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو اسے زمین بوس کر دے گا اس دیوار کو، بے شک میرے رب کا وعدہ سچا اور حق ہے۔ دیکھیں یہاں پہ
हम क़यामत की निशानियों में पढ़ते हैं ना कि जूज मजूज जो है वो वापस वहाँ से दीवार से निकल आएँगे, तो यहाँ उसी की तरफ इशारा था। और उस दिन हम इन्हें आपस में एक-दूसरे में गडमड होते हुए छोड़ देंगे और सूर फूँक दिया जाएगा, बस सबको इकट्ठा करके हम जमा कर लेंगे। इस दिन हम जहन्नम को भी काफ़िरों के सामने ला खड़ा करेंगे, जिनकी आँखें मेरी याद से पर्दे में थी और अमर हक़ सुनकर ही नहीं देते थे। क्या काफ़िर ये ख्याल कर बैठे हैं कि मेरे सिवा वो मेरे बंदों को अपना हमायती बना लेंगे? सुनो, हमने तो इनकी काफ़िरों के लिए जहन्नम तैयार कर रखी है, जो बहुत ही बुरा ठिकाना है। कह दीजिए कि अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें बता दूं कि बाएतबार अमाल सबसे ज़्यादा खसारे में कौन है। देखिए यहाँ पे कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि अमाल के हिसाब से सबसे ज़्यादा खसारे में कौन है, वो है कि जिनकी दुनियावी ज़िंदगी की तमाम तर कोशिशें बेकार हो गईं, कि जो दुनिया में जितना भी काम करते थे, कभी वो ये भी था कि वो दुनिया के लिए भी करते थे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की राह में भी कर रहे होते थे, लेकिन उनमें एक बीमारी थी जो रियाकारी की बीमारी होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि वो इसी गुमान में रहे कि वो बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। यही वो लोग हैं जिन्होंने अपने परवरदिगार की आयतों और उनकी मुलाकात से कुफ़र किया, इसलिए उनके अमाल जो है वो सब के सब गारित हो गए। बस क़यामत के दिन हम इनको कोई वज़न कायम नहीं करेंगे। देखिए क़यामत के दिन तोले जाएँगे ना अमाल, तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जो लोग शो ऑफ करते हैं, तकब्बुर करते हैं, उन लोगों के लिए कोई पैमाना ही नहीं होगा। उनको तो उनका कोई वज़न नहीं किया जाएगा। हाल ये है कि इनका बदला जहन्नम है, क्योंकि उन्होंने कुफ़र किया और मेरी आयत का और मेरे रसूलों का मज़ाक उड़ाया। जो लोग ईमान लाए और उन्होंने काम भी अच्छे किए, यकीनन इनके लिए फ़िरदौस है, अल-फ़िरदौस है और उसकी बड़ी अच्छी मेहमान नवाज़ी होगी, जहाँ वो हमेशा रहा करेंगे, जिस जगह को बदलने का कभी भी इरादा नहीं करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि आप कह दीजिए कि अगर मेरे परवरदिगार की बातों के लिखने के लिए समंदर स्याही बन जाए, तो भी वो मेरे रब की बातों को ख़त्म होने से पहले ही ख़त्म हो जाए। और को हम देखिए ये इतनी खूबसूरत आयत है, इसको मैं दोबारा से भी आपको पढ़ के सुनाती हूँ ताकि हम अच्छे से इसको समझ सकें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि या नबी इनको कह दे कि अगर मेरे परवरदिगार की बातों के लिखने के लिए पूरे समंदर जितने भी है ना वो स्याही बन जाए, तो मेरे रब की जो भी बातें हैं उनके ख़त्म होने से पहले ही वो समंदर ख़त्म हो जाएगा। गो हम इस जैसा और भी इसकी मदद के लिए ले आएँ। आप कह दीजिए कि मैं तो तुम जैसा ही इंसान हूँ। हाँ, मेरी जानिब वही की जाती है कि सबका महबूद सिर्फ़ एक ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। तो जिसे भी अपने परवरदिगार से मिलने की आरज़ू होगी, तो उसे चाहिए कि नेक अमाल करे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इतनी खूबसूरत आयत हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि ए नबी आप कह दीजिए कि अगर मेरे परवरदिगार की बातों के लिखने के लिए समंदर स्याही बन जाए, तो भी मेरे रब की बातों को ख़त्म करने होने से पहले ही वो समंदर ख़त्म हो जाए, गो हम उन जैसे और भी उनकी मदद के लिए ले आएँ। अल्लाहु अकबर। और आप कह दीजिए कि मैं तो तुम जैसा एक इंसान हूँ। हाँ, मेरी जानिब वही की जाती है कि सबका माबूद सिर्फ़ एक ही माबूद है। तो जिसे अपने परवरदिगार से मिलने की आरज़ू हो, उसे चाहिए कि नेक अमाल करे और अपने परवरदिगार की इबादत में किसी को शरीक ना करे। अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे सूरत अल-कहफ़ जो हम पढ़े थे उसका वो ख़त्म होती है। हमने जो भी सबक सीखे, देखिए सबसे बड़ी बात है कि अगर पेरेंट्स के लिए बहुत अच्छे सबक थे कि माँ-बाप नेक होते हैं, तो कैसे उनकी औलाद के आगे वो चीज़ें आती हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको सँभाल लेते हैं। कभी ये मत सोचिएगा कि अब तो उम्रें बड़ी हो गई, अब क्या करें? अब तो बच्चों की शादियाँ हो गई, अब समझ आई है तो कभी ऐसी बातें सुन के डिप्रेशन होता है। और अक्सर हम लोग ये सुनते हैं कि देखो ना जब समझ आई तो उस वक़्त तक तो बच्चे भी बड़े हो गए थे, क्योंकि हमें दर्द तो सारा बच्चों का ही होता है ना। तो अब ये जब हम आयत पढ़ते हैं तो फिर दिल को बड़ी तसल्ली होती है कि माँ-बाप का काम है, फिर दुआएँ करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो तकदीर के फ़ैसले भी बदल देते हैं ना। तो हम जब दुआएँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी कबूल करेंगे, तो इंशाअल्लाह हमारे बच्चों के सामने वो सब नेक। अब हम शुरू करते हैं सूरत मरियम को। सूरत मरियम मक्की सूरा है, इसमें 98 आयत हैं और 6 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। काफ हा या आइन सॉद। ये हरूफ मुक़त्तात हैं और ये है तेरे परवरदिगार की उस मेहरबानी का ज़िक्र जो उसने अपने बंदे ज़करिया पर की। और क्या मेहरबानी थी कि जबकि उसने अपने रब
کو चुपके दुआ की थी कि ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी हड्डियां कमजोर हो गई हैं और मेरा सर बुढ़ापे की वजह से भड़क उठा है, लेकिन मैं कभी भी तुझसे दुआ मांग के महरूम नहीं रहा। कितनी खूबसूरत दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को कहते हैं कि मैं जब भी आपसे दुआ किया या रब्बल आलमीन, आपने कभी मुझे महरूम नहीं किया। मुझे अपने मरने के बाद अपने कराबतदारों का डर है, मेरी बीवी भी भांज है, बस तू मुझे